अस्सलाम वालेकुम। आपको अंजुमन हामिद मुस्लिमीन की तरफ से मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। जैसे कि आप सबों को मालूम है कि गुज़िश्ता तकरीबन 1.25 साल से यहाँ पर जो पैंडमिक का सिचुएशन पूरे दुनिया में जो है फैला हुआ है, हर जगह लॉकडाउन, महामारी या वबा जिसको कहते हैं वो फैला हुआ है। इससे पूरी जो है दुनिया की सबों की ज़िंदगी मफलूज हो गई है, पूरे कारोबार ठप हो गया है, तालीमी इदारे बंद हो गए हैं। बहुत सारे जगहों पर तालीमी इदारों में जो तरक्की होनी थी वो नहीं हो रही है। प्राइमरी से लेके प्रोफेशनल कॉलेज तक जो तालीम थी उसको जो है देना दुश्वार हो गया है। ऑनलाइन क्लासेस बहुत जगहों पर चल रहे हैं, ऑफलाइन क्लासेस तकरीबन बंद हैं। गुज़िश्ता साल जब हमने चार्ज लिया, सदर हमारे तिलवर साहब, नायब सदर इस्माइल साहब, जनरल सेक्रेटरी और इसाक साहब सेक्रेटरी और बाकी हमारे जो सेक्रेटरी ने चार्ज लिया, हम एक आज़म लेके निकले थे कि हम बहुत अच्छी तरह जो है कौम और मिल्लत की, हमारे एरिया की, हमारे नौजवानों की खिदमत करेंगे। उस आज़म से जो हम आगे बढ़े, मगर हम चार्ज लेके तकरीबन 15-20 दिन में ही ये जो है पैंडमिक सिचुएशन हो गया। उसके बावजूद हमारी जो है टीम ने, हमारी इंतज़ामिया ने, हमारे असातिज़ा ने बहुत सारी कोशिशें की और एक कोशिश की कि जो नौनिहाल, जो नौजवान हमारे यहाँ तालीम पा रहे हैं उनको बेहतर से बेहतर जो है तालीम दी जाए। ऑनलाइन क्लासेस का जो है इनकाद हमने किया। ऑनलाइन क्लासेस से बहुत सारे जो है हमारे बच्चे मुस्तफ़ीद हुए। दुश्वारियाँ भी थी, जैसे ऑनलाइन क्लासेस के लिए पूरी दुनिया में दुश्वारियाँ हैं, इस तरह भटकल में भी दुश्वारियाँ थी कुछ हद तक, क्योंकि भटकल एक जो है छोटा सा इलाका है, वहाँ पर जो दुश्वारियाँ ज़्यादा थी। मगर उन दुश्वारियों के बावजूद हमने जो है ऑनलाइन क्लासेस चलाई, बच्चों को जो है तालीम दी। यहाँ पर जो ख़ास करके जो है प्री प्राइमरी और हाई स्कूल की जो तालीम है, उसमें जो है पेरेंट्स बहुत घबराए हुए थे। एडमिशन लेना या नहीं लेना, उनको जो है उनका फैसला करना जो है उनको दुश्वार हो रहा था। बहुत सारे जो है पेरेंट्स ने एडमिशन जो है नहीं लिया, बहुत सारे पेरेंट्स ने एडमिशन लिया। ऑनलाइन क्लासेस बहुत सारे बच्चे जो है अटेंड कर रहे थे, बहुत सारे बच्चे अटेंड नहीं कर रहे थे। हमारी और हमारे टीचर्स और हमारी टीम की कोशिश रही कि ऑनलाइन क्लासेस के लिए बच्चों को मोटिवेट करें, उनको मैसेजेस भेजा जा रहा था, उनके पेरेंट्स को जो है कांटेक्ट किया जा रहा था और इस सिलसिले में जो है हमने काम किया। जब हमारा पैंडमिक शुरू होने के पहले जो हमारी जो फीस थी, हमारे जो है प्राइमरीज की, नर्सरी की, हमारे प्री प्राइमरी की, हाई स्कूल की, हमने जो है उस फीस में पहले इजाफा किया। मगर जब पैंडमिक सिचुएशन आया तब हमने फैसला किया कि जो इजाफा किया हुआ है हम बिल्कुल इजाफा नहीं करेंगे, पैंडमिक के पहले जो फीस थी वही चार्ज करेंगे। तो उस लिहाज से हमने जो है चार्ज करना जो है फैसला किया। मगर हुकूमत कर्नाटक ने एक फैसला किया कि जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो जो है सिर्फ जो है अपनी प्री कोविड की जो है 70% फीस ही चार्ज करे, उसे ज़्यादा चार्ज नहीं करे। तो हमने भी सोचा क्या करना। जो प्राइवेट स्कूल्स के जो एसोसिएशन है वो जाके लड़ते रहे हुकूमत के पास, कहा कि नहीं, हमको 100% फीस लेने का परमिशन दिया जाए। उन्होंने हाई कोर्ट में रिट दाखिल किया है, वो रिट अभी पेंडिंग है। मगर हमारी इंतज़ामिया जब यहाँ पर बैठी, हमारे जो है प्राइमरी बोर्ड, हमारे हाई स्कूल बोर्ड और हमारी इंतज़ामिया यहाँ पर बैठ के हमने फैसला किया है कि हम कोविड के पहले जो फीस थी बगैर इजाफे की
اس کے صرف ہم جو ہے 70% فیس جو ہے گزشتہ سال کے لیے جو ہے کلیکٹ کریں گے، اس کے زیادہ کلیکٹ نہیں کریں گے۔ جو بھی ہمارے اسٹوڈنٹ فل فیس جنہوں نے دیا ہے، 70% کے زائد جو اماؤنٹ ہوتا ہے، ہم نے اس کو جو ہے ان کے آئندہ سال کے لیے کیری فارورڈ کیا ہے، پرائمری اور ہائی اسکول۔ تو ہماری جو ہے فیس جو ہے 70% دوسرے اسکولوں کے مقابلے میں ہماری فیس ہمیشہ کم تھی۔ ہم لوگ جو ہے یونیفارم کے لیے، بکس کے لیے، اس کے لیے ایگزاربیٹنٹ اماؤنٹ جمع نہیں کرتے۔ بہت سارے اسکولوں میں ایسا ہوتا ہے کہ فیس، ٹیوشن فیس کا ایک اماؤنٹ رہتا ہے، ڈیولپمنٹ فیس کا ایک اماؤنٹ رہتا ہے، اس کے بعد میں جو بکس وغیرہ کے لیے جو اماؤنٹ لیتے ہیں وہ بکس کی قیمتوں سے کئی گنا زیادہ رہتا ہے۔ فیس یونیفارم کے لیے بھی جو فیس کلیکٹ کرتے ہیں، یونیفارم فیس، وہ بھی جو ہے ان کا جو ہے اماؤنٹ بہت زیادہ رہتا ہے، اور جو ہے بہت کافی رقم جو ہے اس مد میں جو ہے وہ وصول کرتے ہیں۔ ہم نے اس طرح کا کوئی نہیں کیا ہے۔ جو ہماری فیس جو ہے گزشتہ سال کی فیس تقریباً جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ 30 سے لے کے 30 سے 35% تک کی ہماری وصول ہوئی ہے۔ باقی جو ہے فیس تقریباً جو ہے 70%، 65%، 70% فیس ہماری جو ہے بچوں سے آنی ہے، اور ان کو جو ہے اگلے کلاس میں داخلہ کرنا ہے۔ ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے انجمن انتظامیہ میں اور بورڈ میں کہ جو پرائمری، پری پرائمری، پرائمری اور ہائی اسکول میں جو طالب علم جو گزشتہ سال پڑھ رہے تھے، وہ جو ہے صرف 70% ہی فیس دے کے جو ہے اس کا اپنا گزشتہ سال کے جو ہے فیس کو جو ہے کلیئر کریں، اور جو ہے آئندہ اس سال ہم جو ہے جو آگے بڑھیں گے، ہم بھی اسی حساب سے جو ہے آگے بڑھیں گے۔ ان کو گورنمنٹ جو فیصلہ کرے گی 70% کا فیصلہ کرے گی، یا ہائی کورٹ سے جو فیصلہ آئے گا دیکھ کے اس کے بعد میں ہم جو بھی تخفیف کرنا ہے ہم کریں گے اور آگے بڑھائیں گے۔ اور ان کو جو ہے ہماری درخواست ہے سرپرستان سے کہ گزشتہ سال کی جو بقایا رقم ہے وہ صرف جو فکس پری کووڈ کی جو فیس تھی اس کا جو ہے صرف 70% جو ہے دے کے آگے بڑھیں۔ جنہوں نے اس سے زیادہ دیا ہے اس کو ہم جو ہے لے کے ویل کیری فارورڈ اٹ ٹو دا نیکسٹ ایئر اکاؤنٹ اور آگے بڑھائیں گے۔ اس طرح ہم نے اس بار ہمارے جو ہے نونیالوں کے لیے، ہمارے طلباء کے لیے یہ انتظام کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو فیس ہم نے فکس کیا ہے یہ یہاں کے پورے اسکولوں سے جو ہے سب سے کم فیس ہے۔ اس سے کم فیس اور کسی اسکول میں نہیں ہے، کیونکہ ہمارا جو ہے کسی اور مد میں ہمارا وصول نہیں ہوتا، ہمارا کلیکشن جو ہے کسی اور مد میں ہم نہیں کرتے۔ اس لحاظ سے یہ بالکل جو ہے معمولی فیس ہے، اور ہم جو ہے یہی وصول کر کے آگے بڑھائیں گے۔ بچوں کو جو تعلیم دینے کے لیے ہم نے ہمارے جو ہے ٹیچرز کو ان کو کمپیوٹر آن لائن ٹریننگ کرنے کے لیے جو ٹریننگ دی ہے وہ بھی ہم نے دیا ہے، بچوں کو بھی ہم گائیڈ لائن دے رہے ہیں۔ ہماری التجا ہے تمام پیرنٹس سے کہ انجمن کے اسکولوں میں اپنے بچوں کا داخلہ کریں، جو ہمارے ریگولر بچے تھے وہ بھی آگے داخلہ لے لیں، اور جو ہے جو بھی فیس باقی ہے وہ دے دیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اگر اس کے باوجود اگر ہمارے جو ہے اسٹوڈنٹ میں اگر ایسے بچے ہیں جو 70% دے بھی نہیں سکتے، ان کے لیے بھی ہمارے یہاں پر جو ہے ہم نے جو ہے دوسرا راستہ بنایا ہوا۔ جو بھی نہیں دے سکتے ہیں وہ آ کے ہمارے بورڈ سیکرٹری یا جنرل سیکرٹری سے آ کے براہ راست کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ وہاں پر اگر بتا دیں گے اسکول میں کہ ہم فیس نہیں دے سکتے تو وہ بھی ان کو یہاں پر ڈائریکٹ کریں گے آ کے ہمارے پاس دوسرا فنڈ ہے ان کے لیے۔ اگر جن کے پاس مالی طاقت نہیں ہے، وہ مالی مشکلات کی وجہ سے اگر وہ فیس نہیں دے سکتے تو انجمن اس کے لیے دوسرا انتظام کرے گی، اور اس کی ان کی فیس کی ادائیگی کے لیے ہم یہاں سے جو ہے کچھ پوری جو ہے انشاءاللہ بھرپور تعاون کریں گے۔ یہ ہمارے جو ہے پرائمری اور پری پرائمری اور ہائی اسکول کے لیے یہ پالیسی جو بنائی ہے اس کو ہمیں بتانا ہے۔ دوسرا ہمارے جو ہے انجینئرنگ کالج ماشاءاللہ گزشتہ سال جو ہے تھوڑا بہت ہم جو ہے امپرومنٹ کر رہے تھے، انفراسٹرکچر کے لیے بھی کافی امپرومنٹ ہو رہا ہے۔ ہمارے بچے انشاءاللہ شوقین ہیں، ہمارے یہاں پر جو پی یو سی میں جو طلباء پڑھ رہے ہیں، طالبات پڑھ رہے ہیں، وہ جو ہے ہمارے ادھر انجینئرنگ کالج میں بہت سارے جو ہے طلباء طالبات آنا چاہتی ہیں، ان کے لیے بھی ہم نے جو پروویژن بنایا ہے کہ ہمارے ادھر کمپیوٹر سائنس انجینئرنگ جو ہے اس کے لیے ہم نے فیس طے کیا ہے تو 80,000۔ گورنمنٹ ہم کو پرمیشن دیتا ہے 1,00,000
25,000 रुपया सालाना चार्ज करने के लिए, उसके अगेंस्ट हम जो है 80,000 रुपये, गवर्नमेंट फीस जो है 20,000 जो रहती है वो अलग रहती है। और हमारे इधर सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक में अगर कोई दाखिला लेना चाहता है तो 1,25,000 के बजाय हम सिर्फ 65,000 में जो है सालाना फीस में जो है उनको दाखिला लेने का जो फैसला हमने किया। दूसरी बात यह है जिसका परसेंटेज 90 एंड अबव रहता है उसके लिए जो है हमने कैपिंग की है, हर एक जो है फैकल्टी में 5 जो है तलबा हम जो है दाखिला लेंगे, 50% जो है फीस उनके पास लेंगे, यानी अगर 80,000 का जो है सीट है 40,000 में देंगे, 65 है तो उसको 50% में देंगे। और कंप्यूटर साइंस के जो 5 सीट है उसमें प्रेफरेंस जो अंजुमन पीयू कॉलेज में जो पढ़ के आता है उसके लिए हम उनको जो है प्रेफरेंस देंगे, ये हमने फैसला किया है। हम चाहते हैं कि हमारे पूरे बच्चे हमारे जो है हर एक इदारों में आकर फ़ायदा उठाएं और आगे बढ़ें। हम जो है अंजुमन की तरफ से बहुत सारे प्रोग्राम हमने बताए थे, गुज़िश्ता बार में हमने आपको बोला कि अंजुमन सेंटर ऑफ एक्सेलेंस के जो हम जो स्टार्ट किए थे उस वक्त हमने बताया था कि ट्रेनिंग बहुत सारी कोर्सेज करेंगे। हमने जो है उसके लिए प्रिपरेशन किया, CET के लिए कोचिंग जो है हमने इस बार जो है तलबा को दी थी, और जो है बाकी हमारा IAS IPS का हम शुरू करना चाहते थे, UPSC का जुलाई तक जो है हमको क्लास शुरू करना था, मगर पैंडमिक जो है दूसरी लहर जब शुरू हो गई तब आने के बाद में पूरा फिर मामला जो है पूरा पेंडिंग में पड़ गया है। हमारे इधर हमने जो है उसका ऑफिस में कार्रवाई शुरू की है, जो उनका सिलेबस है IAS के लिए, IPS के लिए, UPSC के लिए हमने पूरा मंगवाया है। यहाँ पर कौन सी जो है तालीम देना है, किस तरह देना है, उसका जो है मास्टर प्लान स्केच हमने रेडी किया है, और इंशाल्लाह जो है हम मुस्तक़बिल करीब में इंशाल्लाह जो है हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और इससे हमारे बच्चे फ़ायदा उठाएंगे। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल फ़िक्र ख़बर TV को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मज़ीद ख़बरों के लिए लॉगिन करें फ़िक्रखबर.com।